बारिश और आंसू। बाबा मुकद्दम। सरमा की शाम थी। बंदरगाह पहलवी के कोहर आलूद और उदास साहिल पर मैं और महमूद चहलकदमी कर रहे थे। साहिल पर मैं था और वो, और मौजों का शोर और परिंदों की आवाज़ें जो दूर समंदर की सतह से मिले मिले पर मारते चले जा रहे थे। आगे बढ़कर समंदर तारीक हो गया था और काले बादल उस पर इस तरह झुकाए थे कि ख्याल होता था वहाँ आसमान और समंदर मिलकर एक हो गए हैं। इस निवाह की सर्दियों में साहिल की फ़िज़ा रूंधी और गम आलूद सी हो जाती है। दूर दूर तक फैले हुए बांस के बंगले और लकड़ी के रंग बरंगे केबन मकीनों से खाली होकर ख्वाबीदा ह्यूलों की तरह पड़े नज़र आते हैं, और गले हुए लट्ठे, खाली डब्बे, गुज़िश्ता गर्मियों में समंदर पर आने वालों के आरज़ी क़याम की बेरंग निशानियाँ और बोतलें जिन्हें मौजें साहिल पर फेंक देती हैं, और घूंगे और सीपियाँ रेत पर बिखरी होती हैं। वहाँ पर आदमी को महसूस होता है कि फरामोशी और खामोशी की इन घड़ियों में वो खुद भी हल हुआ जा रहा है। एक अंदोहनाक सुकून उसके वजूद में सरायत करने लगता है, और मायूसी और रायगानी की कैफियत नीम गर्म बफारे की तरह उसको अपनी लपेट में ले लेती है। एक बहुत बड़ी मौज सफ़ेद चादर की तरह हमारे पैरों के आगे बिछ गई। कुछ देर तक ज़मीन पर सफ़ेद सफ़ेद झाग टिका रहा, फिर वहीं का वहीं जज्ब हो गया। हमारे पैरों तले बालू दबकर सख्त होती गई और उसमें समंदर का पानी इकट्ठा होने लगा। हमारे पैर उसे धंसाकर उसमें से थोड़ा थोड़ा पानी ऊपर खींच लेते थे। हम पलटे, मुड़कर देखा तो मौजों ने हमारे कदमों से पड़ने वाले निशानों को भर दिया था। गोया हम वहाँ थे ही नहीं, गोया कभी किसी ने वहाँ कदम ही नहीं रखा था। महमूद ने यह देखा तो कहने लगा, अजीब दुनिया है। चंद साल पहले मैं इसी शहर में तोपखाने का अफसर था। जंग छिड़ी तो सब कुछ उलट पुलट हो गया। मैं रूसी फौज के हाथों गिरफ्तार होकर इसी शहर में सुलाखों के पीछे पहुंच गया। रूसियों ने तोपों पर कब्जा कर लिया और अफसरों को जेल में डाल दिया। सिपाही भी इधर उधर हो गए, बस घोड़े बाकी रह गए। मेरा घोड़ा अबलख था, बड़ा खुश रंग, जवान और चुलबुला, खूब गर्दन बांधकर चलता था। उसकी आंखों की रंगत भी अनोखी थी, नीली नीली सी मालूम होती थी। बैरकों में उसका नाम कासी पड़ गया था। कासी मेरी सवारी का घोड़ा था। जवानी और मस्ती के दिन थे। कासी पर सवार होता तो मज़ा आ जाता। अफसर का घोड़ा था, इसलिए उसकी ख्यालदारी और मानगौन भी दूसरे घोड़ों से ज़्यादा होती थी, और वो हमेशा चाक रहता था। मैं जैसे ही उस पर सवार होता, वो टांगें खोल कर चमकता और गर्दन उठाकर अगली टापों पर दुलकी चलने लगता था। रास्ते की पत्थरीली ज़मीन पर उसके नाल पड़ने की आवाज़ से फिज़ा गूंजने लगती, और दाहिने बाएं लोग कासी की मस्ताना चाल देखने के लिए चलते चलते रुक जाते थे। मैं उस पर सीना ताने बैठा होता और ख़ुद भी गर्दन अकड़ा लेता और तरंग में आकर झूमने लगता। मैं और कासी शहर भर में मशहूर थे। कासी मुझसे इतना हिला हुआ था कि अगर मैं दूर से उसको पुकारता तो वो फ़ौरन गर्दन घुमाता और जवाब में हिनहिनाकर मुझे देखने लगता। जब मैं जेल में बंद हुआ तो सबसे ज़्यादा फ़िक्र मुझे कासी ही की थी कि मालूम नहीं उसके दाने घास की खबरगीरी और मलाई दलाई हो रही है या नहीं, और ये कि उसका क्या हशर किया जाएगा। और भी हज़ार फ़िक्रें थीं। खुद मेरा क्या होगा? हमें यहीं कैद रखा जाएगा या साइबेरिया या किसी और इलाके में फेंका जाएगा? जंगी कैदियों के बारे में तरह तरह की अफवाहें सुनने में आ रही थीं। जितने मुंह उतनी बातें थीं। मुझको कहा गया कि मैंने तो लड़ाई में तोपें इस्तेमाल की थी और अपना सारा गोला बारूद दुश्मनों पर झोंक दिया था, इसलिए मेरा अंजाम बहुत बुरा होना है। लेकिन किसी को ठीक ठीक कुछ भी पता नहीं था। कोई नहीं जानता था कि हमारा मामला किस करवट बैठेगा। जेल में हमारे पास करने को कुछ ना था। मैं एक कोने में जा बैठता और सोचा करता। दिल चाहता था आज़ाद हो जाऊं और जाकर कासी को देखूं, उसकी गर्दन थपथपाऊं, उसकी थूथनी पर हथेली रखकर उसकी सांस की गर्मी महसूस करूं। ये सारे ख्यालात दिन ही दिन रहते, मगर रातें वहशतनाक होती थीं।
قیدیوں کے سونے کی اپنی اپنی ادائیں تھیں۔ کچھ تھے جو زور زور سے خراٹے لیتے تھے، بعض پوری آواز سے بولے جاتے، حکم احکام دیتے اور کبھی رونا شروع کر دیتے۔ ان کی فریادیں اور بولیاں سن کر طبیعت میں عجیب مایوسی اور افسردگی پیدا ہو جاتی۔ وہاں آدمی دیکھتا کہ لوگ کیا کیا ارمان لے کر سونے لیٹتے ہیں اور خوابوں کی دنیا میں پہنچ کر کابوسوں سے دوچار ہو جاتے ہیں، چلاتے ہیں، گالیاں بکتے ہیں، کھکیاتے ہیں، کبھی کسی بات کا اعتراف کر جاتے ہیں، کبھی کسی تمنا کا اظہار، اور کبھی بہکنے لگتے ہیں۔ میرے خوابوں کی دنیا کے زیادہ حصے پر کاسی کا عمل تھا۔ مجھے اس کی نیلگوں آنکھیں نظر آتی کہ اندھیرے میں چمکتی ہوئی میری طرف ٹکٹکے باندھے ہیں۔ ان آنکھوں میں التجا ہوتی اور ملامت بھی ہوتی۔ ایک دن جیل میں خبر پھیل گئی کہ کل روس والے توپیں اور گھوڑے جہاز میں بھر کر لیے جا رہے ہیں۔ میرا دل ڈوبنے لگا۔ کاسی کا کیا ہوا؟ اسے بھی لے جا رہے ہیں۔ اگر یہی ہوا، میں اکیلا رہ جاؤں گا۔ یہ آس بھی ٹوٹ جائے گی کہ کبھی کاسی کو پھر دیکھ سکوں گا۔ وہ میرا دوست تھا۔ ہم دونوں ہی جنگ کی لپیٹ میں آ گئے تھے اور اب اس کو لیے جا رہے تھے۔ اگر یہ خبر صحیح ہے تو کاش میں بھی اس کے ساتھ چلا جاتا۔ میں نے اپنے ساتھی قیدیوں کے سامنے توپوں اور گھوڑوں کا ذکر چھیڑا اور کاسی کے بارے میں ان کا خیال دریافت کیا۔ سب قیاس آرائیاں کرنے لگے۔ آخر ایک قیدی نے کہا کہ کاسی سواری کا گھوڑا ہے، توپ گاڑی کھینچنے کے کام کا نہیں۔ پھر لڑائی کا زمانہ ہے، رسد کی یوں ہی کمی ہے، اس لیے یقینی بات ہے کہ کاسی کو کاٹ کر اس کا گوشت کھا لیا جائے گا۔ تو کاسی کو ذبح کر ڈالا جائے گا اور اس کا گوشت فوجیوں کو کھلا دیا جائے گا۔ پھر وہ فوجی بھی محاذوں پر مارے جائیں گے بیچارے۔ اسیر ہونا اور جیل میں پڑنا بری چیز ہے۔ قید میں آدمی کا مزاج عجیب سا ہو جاتا ہے، خود پر اس کا بس نہیں ہوتا اور وہ ایک فاضل شے بن کر رہ جاتا ہے۔ ہر دن، ہر ساتھ اس کے دماغ میں ہزاروں خیالوں کے بلبلے ابھرتے ہیں اور ایک ایک کر کے پھوٹ جاتے ہیں۔ رات آتی ہے تو خوابوں کی کوہریلی دنیا کے اعصاب اس پر یلغار کرتے ہیں۔ دوسرے دن پھر وہی فکریں، وہی خیال، وہی ہراس، وہی نا امیدی، وہی جیل کے بذائقہ پتلے شوربے کے ساتھ سخت پتھر روٹیاں نگلنا اور سوچتے رہنا۔ جب یہ خبر اڑی کہ کل گھوڑوں کو لے جائیں گے، مجھے سارے دن کاسی ہی کا خیال آتا رہا۔ رات کو بڑی بے چین نیند سویا۔ دوسری صبح ہم سب قیدی وقت سے پہلے جاگ اٹھے تاکہ جیل کی کھڑکیوں سے توپوں اور گھوڑوں کے لے جانے کا تماشا دیکھیں۔ یہ تماشا دیکھنا بھی ایک تماشا ہی تھا۔ آدمی سلاخوں کے پیچھے کھڑا ہے اور دیکھتا ہے کہ اس کا مال لوٹے لیے جاتے ہیں اور کچھ نہیں کر سکتا۔ ہم کھڑکیوں کے پاس جا کھڑے ہوئے۔ وہاں سے بارکوں کا احاطہ اور استبل دکھائی دے رہے تھے۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ بارش کی ہلکی دھند میں دور سے گھوڑوں کے سر نظر آئے۔ ایک ایک سپاہی دو دو گھوڑوں کو دہانوں سے پکڑے کھینچتا لا رہا تھا۔ گھوڑوں کا دیکھ کر مجھ پر عجیب نا امیدی سی چھا گئی۔ دل دھڑ دھڑ کرنے لگا، ٹانگوں میں دم نہ رہا اور منہ خشک ہو گیا۔ پھر بھی میں نے گردن آگے بڑھا دی کہ ان گھوڑوں میں ہی کاسی کو تلاش کروں۔ ہماری فوج کے سب گھوڑے گہرے رنگ کے سرنگ اور کمید تھے، صرف کاسی کے رنگ میں سفیدی اور اجلا پن تھا۔ وہ ابلک گھوڑا تھا۔ اس کے بدن بھر پر چھوٹی چھوٹی بھوریاں اور کتھئی چتیاں تھیں۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ سفید رنگ پر ان دو رنگوں کا چھینٹا دے دیا گیا ہے۔ دور پر میں نے اس کا چتکبرا رنگ دیکھا، میری سانس گھٹنے لگی۔ وہی تھا، اس کے تیوروں کا تیکھا پن اور گردن کا کھنچاؤ رخصت ہو چکا تھا۔ سر لٹکا ہوا اور کنوتیاں گری ہوئی تھیں۔ اگلی چھل بل اور تراروں کا کہیں پتہ نہ تھا۔ میلا چکٹ ہو رہا تھا۔ ٹانگوں پر کیچڑ اور لید کے تھکے جم گئے تھے۔ ہفتوں سے نہ ملائی دلائی ہوئی تھی، نہ کھریرا پھیرا گیا تھا۔ وہ جیل کے سامنے پہنچا تو میری زبان کو قفل لگ گیا۔ چاہتا تھا پکاروں، کاسی کو بلاؤں، چوکیداروں سے کہوں کہ اسے ذرا میری طرف گھما دیں۔ میں نے کسی طرح خود کو سنبھالا۔ سوکھے گلے سے دو تین بار صرف ایک لفظ نکل پایا، کاسی، کاسی، کاسی۔
अबलख घोड़े में जान सी पड़ गई। यकीन करो उसकी गर्दन तन गई। उसने सर घुमाया और जहाँ से मैंने उसे पुकारा था उस तरफ देखने लगा और ज़ोर से हिनहिनाया। नहीं मालूम कैदियों के झुरमुट में खिड़की के पीछे मैं उसको दिखाई दिया कि नहीं, मगर चंद लम्हों के लिए उसके पैरों में वही रक्स किसी चलत फिरत नजर आई। फिर सिपाही ने उसके दहाने की आहनी डंडी को उसके मुंह के अंदर जोर से खटखटाया और तकलीफ की शिद्दत से उसकी हालत फिर उसी तरह रद्दी हो गई। काशी को ले गए। दूसरे घोड़ों के साथ उसे भी जहाज पर चढ़ा दिया गया और हम दूर से देखते रहे कि वो दूर होते जा रहे हैं। हम दोनों सुनसान पुश्ते पर चल रहे थे। समंदर की जानिब से तेज हवा के झोंके आ रहे थे और मौजें पुश्ते से टकरा टकरा कर पानी उड़ा रही थीं। हल्की हल्की फुहार भी पड़ रही थी। मैंने महमूद की तरफ देखा। उसकी आंखों के नीचे और रुखसारों पर तरी थी। मैंने पूछा, क्या रोए हो? वो बोला, नहीं, हमारी उम्रों के मर्द रोते नहीं, आंसू ही नहीं निकलते। बारिश हुई है। अंधेरा फैल रहा था और समंदर काला होता जा रहा था। हम वापस आने लगे और रास्ते में महमूद को मैंने ये किस्सा सुनाया। मैं फौज में नया नया अफसर हुआ था। रोज़ सुबह सुबह मैं अपने घर की गली के आगे सड़क पर जा खड़ा होता। मेरी रेजिमेंट की बस आती और मैं उस पर सवार होकर कैंप चला जाता था। एक दिन मैं ज़रा जल्दी सड़क पर आ गया था। कुछ बस ने भी देर लगाई। मेरा एक दोस्त उधर आ निकला और हम वहीं खड़े खड़े बातें करने लगे। वो भी फौज में अफसर था। बातों बातों में उसने बताया कि उसके पास एक खूबसूरत बादामी समन घोड़ा है जिसे वो बेचना चाहता है। मैं इस दोस्त से बखूबी वाकिफ था और जानता था कि वो मामलत का खरा आदमी है और समन घोड़े मुझको पसंद भी थे। लिहाजा मैंने जानवर को देखे बगैर ख़रीद लिया और सौदा वहीं का वहीं पक्का हो गया। दोस्त ये कहकर रुखसत हो गया कि उसी दिन घोड़े को मेरी रेजिमेंट में भिजवा देगा। हमारी रेजिमेंट का पड़ाव शहर से फासले पर था और दोपहर को हम वहीं रह जाते थे। उस दिन मैं खाना खाकर उठा ही था कि एक सिपाही खबर लाया कि घोड़ा आ गया है। हमारे कैंप के बीच में एक लंबी सड़क थी जिसके दोनों तरफ चनार और सफ़ेदार के दरख्तों की कतारें थीं। इनमें सफ़ेदार चनारों से ऊंचे निकल गए थे। मैं दफ्तर से बाहर आकर सड़क पर खड़ा हो गया। देखा एक सिपाही शोख रंग के एक घोड़े पर बैठा हुआ आ रहा है। बड़े कद काठ और बुलंद गर्दन का घोड़ा था। जिसामत ऐसी कि उसकी जीन पर बैठा हुआ सिपाही छोटा सा मालूम हो रहा था। करीब आया तो मैंने देखा कि अजब खुश अंदाज और खुश रंग घोड़ा है। उसके रोंगटे सुनहरी माइल थे और छिलमिल कर रहे थे। छोटा सर, नर्म चमकीली आंख, मजबूत जोड़बंद और भारी सुम, ऊंची गर्दन, तना हुआ सीना, चलने रुकने में सर को बांधे हुए। इस छप का घोड़ा आज तक मेरी नज़र से नहीं गुजरा था। समन घोड़ा कम होता है, खुसूसन यकसा और शोख बादामी रंग का समन। मैं बेख्तियार होकर उसकी सिरी और कनौतियाँ सहलाने लगा। वो मज़े में खड़ा रहा जैसे बरसों का मुझसे हिला हुआ हो। सिपाही उस पर से उतर पड़ा और मैं वहीं आजमाइश के लिए उसकी रकाब में पैर डालकर जीन पर बैठ गया। घोड़ा आगे बढ़ा तो मैंने उसे पोया चलाया, फिर दुल्की। उसके बाद कैंप की सड़क पर दूर तक बड़े इत्मीनान के साथ सर पर दौड़ाया। उसकी सवारी ऐसी हमवार और उम्दा थी कि मालूम होता था नर्म गद्दे पर बैठा हूँ और फिजा में तैर रहा हूँ। हमने उसको अस्तबल में पहुँचा दिया और वहाँ सिपाही को लौटाने के लिए उसका जीन उतारा गया तो हम ये देखकर हैरान रह गए कि ये खूबसूरत घोड़ा जी पुश्त है। जी पुश्त उस घोड़े को कहते हैं जिसकी कमर में नीचे की तरफ खम होता है। ये घोड़े का ऐब समझा जाता है। कहते हैं इसका खम ज़्यादा होने से घोड़े का दम कम हो जाता है और इस घोड़े की कमर में ज़्यादा खम था। उसकी पीठ का वो हिस्सा जहाँ जीन रखते हैं कमान की तरह झुका हुआ था। लम्हा भर को मुझे ख्याल आया कि उसे वापस फेर दूं, लेकिन मेरा जी न माना। बहुत खूबसूरत घोड़ा था। उसकी असालत, उसके तेवर और उसके जमाल पर क्यों कर आंखें फेर लेता। घोड़े को अस्तबल में बांध दिया गया और दूसरे दिन से वो मेरी सवारी में रहने लगा। तुम्हारे और इस सबलग घोड़े की तरह मुझ में
اور اس سمند میں بھی عجب چاہت اور لگاؤ پیدا ہو گیا تھا۔ وہ بلند قامت زیں پشت سمند جو گردن اٹھا کر چلتا اور بن بن کر زمین پر پاؤں رکھتا بہت جلدی مشہور ہو گیا۔ سرپٹ چال میں وہ سرسر کی طرح فضا کو چیرتا نکل جاتا، اور چونکہ اس کی کمر میں خم تھا اس لیے اس پر بیٹھنے میں بڑی راحت ملتی تھی۔ 1-2 ہی سال گزرے تھے کہ توپ گاڑیاں پیٹرول سے چلنے لگیں۔ پرانی چال کی گاڑیاں کباڑ خانوں میں ڈھیر ہوتی گئیں اور انہیں کھینچنے والے گھوڑے گلوں میں بھیجے جانے لگے۔ فوج سے استبل اور گھوڑوں کا سیغہ ہی ختم ہو گیا، تو میں بھی مجبور ہوا کہ اپنے سمد کو وہاں سے ہٹا لے جاؤں، اور چونکہ میرے پاس اسے رکھنے کا ٹھکانہ نہیں تھا اس لیے اس کو بیچنے کے سوا چارہ نہ تھا۔ 2-3 ہفتے اسی ادھیڑ بن میں گزر گئے۔ میرا دل اس کو الگ کرنے پر کسی طرح نہ اٹھتا تھا، مگر بالآخر جب سارے استبل گھوڑوں سے خالی ہو گئے اور توپ گاڑیاں ہٹا دی گئیں اور خود میرا تبادلہ بھی سٹاف میں ہو گیا، تب مجھے اپنے گھوڑے کو صبر کرنا ہی پڑا۔ میری ریجمنٹ کا ایک سائز جو چھٹنی میں آ گیا تھا ایک خریدار کو لے آیا۔ اس نے گھوڑے کو دیکھا بھالا، پسند کر لیا اور پیسے بھی اچھے دیے۔ میں نے اس سے صرف اتنا کہا کہ اس لاڈلے گھوڑے کو تکلیف نہ دے، اور اگر اسے بیچے تو کسی ایسے آدمی کے ہاتھ بیچے جو اس کو فٹن یا چھکڑے میں نہ جوتے۔ کئی مہینے گزر گئے، مجھے اپنے زیں پشت سمند کی یاد آتی رہتی تھی، اور جیسا کہ تم نے بتایا میرا بھی دل چاہتا تھا کہ کسی صورت اسے دیکھوں، اس کی گردن تھپ تھپاؤں اور اس بے زبان کے منہ کے آگے ہاتھ کروں اور اس کی گرم اور نرم سانسوں کو محسوس کروں۔ ایک دن خیابان شمیران کی چڑھائی پر مجھ کو ایک اونچا لاغر زیں پشت گھوڑا دکھائی دیا۔ آنکھیں بجھی بجھی، نڈھال، بدن پسینے میں تر بتر، مگر اسی آن کے ساتھ جو مجھے اپنے سمند میں نظر آتی تھی۔ بوجھ سے لدے ہوئے ایک کھڑکھڑے میں جوتا اسے کھینچ رہا تھا۔ کوچوان نیچے اتر کر اس پر چابوکیں برسا رہا تھا اور کھڑکھڑے کو دھکا لگا کر تیزی سے چڑھائی چڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہی تھا، اس کا سنہرا بدن میل کچیل اور پسینے کے لیپ سے کالا ہو رہا تھا۔ میرا بہت جی چاہا کہ اس کو قریب سے جا کر دیکھوں، اسے پکاروں اور اس کا بدن سہلاؤں، لیکن مجھے اس سے شرم آ رہی تھی۔ وہ ایسے حال میں نہ تھا کہ میں اس کے سامنے جا سکتا۔ اس کی رگیں ابھر آئی تھیں اور داہنے بائیں پٹھوں پر اور پیٹھ پر چابک کی مار سے نالیاں سی بن گئی تھیں۔ میں نے سوچا کوچوان سے بات کر کے گھوڑے کی کچھ سفارش کروں، لیکن اس سے ہونا کیا تھا؟ وہ شکستہ حال قیدی، وہ تھکا ہارا زیں پشت سمند جو اب میرا نہیں تھا، میں خود سمجھ سکتا تھا کہ وہ میرے بارے میں کیا سوچتا ہوگا۔ پانی تیز برسنے لگا تھا اور تاریکی پھیل گئی تھی۔ میں اور محمود اپنے کمرے پر پہنچ گئے تھے۔ بلب کی روشنی میں محمود نے مجھے دیکھا اور بولا، تمہارا چہرہ بھیگا ہوا ہے، روئے ہو؟ اس عمر کو پہنچ کر آدمی روتا نہیں، میں نے کہا۔ پانی برس رہا ہے،